अस्सलाम वालेकुम, आई सोशल मीडिया फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप लोग खैरियत से होंगे। जनाब, बात कर लेते हैं अदाकारा खुशबू की। क्या उनके शौहर अरबाज खान उन्हें छोड़कर 5 साल पहले जा चुके हैं? और अगर जा चुके हैं तो कहाँ जा चुके हैं? उनके बारे में आप लोग माजी में बहुत सारी बातें सुनते आ रहे होंगे और बहुत अरसे से, एक तवील अरसे से ये खबरें ज़ेरे गर्दिश हैं कि अदाकारा खुशबू और अरबाज खान के अंदर अलहदगी हो चुकी है। इस तरह की भी बहुत सारी बातें आ रही थी। फिर अदाकारा के मुबैना तौर पर इनके सुसर का भी एक बयान सामने आया था कि अरबाज खान की सबसे बड़ी गलती ही यह है कि उसने खुशबू से शादी की। लेकिन अब आकर बिल आखिर, क्योंकि इतनी सारी बातों के बाद खुशबू जो है वो कुछ बोलती ही नहीं थी, लेकिन बिल आखिर खुशबू ने इस चीज़ का भांडा फोड़ दिया है और उन्होंने बता दिया है कि अरबाज खान और उनके दरमियान ताल्लुकात कैसे हैं। तमाम तफसीलात आपके सामने रखने से पहले आपको बताऊंगी कि आज ही की इसी वीडियो में एक दूसरी हमारी बड़ी प्यारी अदाकारा है, बड़ी खूबसूरत अदाकारा है। जी हाँ, मैं सारा उमैर की बात कर रही हूँ, जो खुद को करीना के जैसा समझती हैं और कहती हैं कि अगर कहें कि एक इंसान के 7 रूप होते हैं और अगर कहें कि मैं भी करीना का ही एक रूप हूं तो कुछ गलत नहीं होगा, क्योंकि मेरी शक्ल हूबहू करीना जैसी है और मैं जहां भी जाती हूँ लोग मुझे करीना से ही मुखातिब करते हैं। सारा उमैर ने बड़े दुखी दिल के साथ अपनी आहो पुकार और अपनी जिंदगी से जुड़ा एक बहुत ही हसास मामला जो है वो डिस्कस किया है मीडिया पर, और वो समझती हैं कि अब ये चीज़ आप लोगों को बता देनी चाहिए, क्योंकि सामना होता रहता है। जितना मैं इस चीज़ को छुपाऊंगी ये चीज़ उतनी खुलकर सामने आएगी। आप लोगों के लिए जानना इन तमाम चीज़ों को बेहद ज़रूरी है। लेकिन अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो बस क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को प्रेस करना है। आने वाली वीडियोस के बारे में आपको पता चलता रहना चाहिए। सबसे पहले, जैसा कि आप लोग जानते हैं, अदाकारा खुशबू माजी की बोल्ड तरीन एक्ट्रेस, फिर उसके बाद स्टेज, आपको पता है कैसी दुनिया है, एक बहुत ही रंगीन दुनिया है। और स्टेज की खवातीन जो है मुबैना तौर पर बड़ी मुश्किल से अपने घर बस आती हैं, लेकिन ऐसा नहीं कि सारी गलत है। अच्छी लड़कियां भी हैं, बुरी भी हैं, कुछ मजबूरन कर रही हैं, कुछ शौकिया कर रही हैं और कुछ अपने कदम जमाने के लिए वहां पर इस तरह से कर रही हैं और इस चीज का सहारा ले रही हैं कि भाई हम जो है, हम बस स्टेज पे आ गए हैं तो अब ये हमारी ही दुनिया और हमारे अलावा यहाँ कोई नहीं आ सकता है। अदाकारा खुशबू के ऊपर माजी में कई इल्जामात लगते आ रहे हैं। बहुत सारी एक्ट्रेसेस, बहुत सारे लोग जो हैं वो ये भी कहते हैं कि ये बूढ़ी होने के बावजूद भी स्टेज पर रात जमाए बैठी है, यहाँ से जाती नहीं है और नए आने वाले जो लोग हैं उनको जगह नहीं बनाने देती है, उनको वेलकम नहीं करती है। और ऐसा कई एक्ट्रेसेस ने मुतअद्दिद दफ़ा जो है वो इंटरव्यूज दिए हैं और बात की है अदाकारा खुशबू के हवाले से। तो जनाब, ये तो था अदाकारा खुशबू की जिंदगी का एक पहलू। अब दूसरी जानिब आते हैं, क्योंकि माजी की बोल्ड मकबूल फिल्मी हीरोइन खुशबू खान ने सालों से ये खबरें गर्दिश कर रही है कि उनकी और अरबाज खान जो है उनके ताल्लुकात जो हैं वो ख़राब हैं, उनमें कशीदगी है, ये लोग अलग हो चुके हैं, इनकी ज़िंदगी के मुश्किलात चल रही हैं, रिश्ते जो हैं वो टूट चुके हैं और अब बड़े अहम किस्म के इनकी शफात खुशबू ने खुद कर दी हैं। जी हाँ, हाल ही में खुशबू खान ने एक प्रोग्राम को इंटरव्यू दिया है और इंटरव्यू में उन्होंने बहुत ही दिलचस्प बातें की और अपनी ज़िंदगी के मुश्किल लम्हात और अरबाज खान से मुतल्लिक उन्होंने खुलकर गुफ्तगू की है। जी हाँ, उनका कहना है कि अरबाज खान इनके लिए सब कुछ थे, लेकिन जब से इन्हें अरबाज खान की ज़रूरत पड़ी, अरबाज खान इनको छोड़कर फरार हो गए, यानी कि भाग गए। अब जी, आपको हैरत हो रही होगी कि शोहर भाग गया, ये क्या मामला है? चलिए मैं आपको आगे चलकर बताती हूँ। फिर वो कहती हैं कि शादी जो है, एक फिल्मी रंगीन दुनिया में मुलाकात हुई अरबाज खान से, फिर वही बात, मोहब्बत हो गई। मोहब्बत हुई, कुछ अरसा रिलेशनशिप में मुबैना तौर पर रहने के बाद बिल आखिर दोनों ने शादी भी कर ली। शादी के कुछ ही अरसे के बाद वो कहती हैं, जब मेरी बर्थडे थी, यानी कि शादी के बाद पहली जो बर्थडे थी, अरबाज ने मुझे तभी ब्लॉक कर दिया था। मैं इंतजार करती रही कि अरबाज जो है वो मुझे बर्थडे विश करेंगे, लेकिन ऐसा नहीं था। अरबाज खान ने मुझे ब्लॉक कर दिया हुआ था। इसके बाद वो कहती हैं कि जब जब जिंदगी के मुश्किल लम्हात में मुझे अरबाज की जरूरत पड़ी, अरबाज ने मेरा साथ नहीं दिया। आप लोग हमेशा ये सवाल पूछते थे, अरबाज खान के ऊपर ये सवालात उठाते थे कि आज भी अदाकारा खुशबू काम कर रही हैं और स्टेज पर इंतहाई बोल्ड काम कर रही हैं। आखिर एक शोहर जो है वो कैसे अपनी बीवी को इजाजत दे सकता है कि वो इस हद तक बोल्ड काम करे? लेकिन अब देखिए ना कि अंदर के मामलात खुलकर सामने आ रहे हैं। असल में अरबाज खान जो हैं वो आज से 5 साल पहले अदाकारा खुशबू को छोड़कर जा चुके हैं और इस चीज़ का खुद इकरार करती हैं अदाकारा खुशबू। वो कहती हैं कि मेरे शौहर मुझसे अलग हो चुके हैं। हाँ, तलाक नहीं हुई, दोनों बेटे मेरे पास है जिनकी कफालत मैं अकेली कर रही हूँ। नहीं जानती कि अरबाज को क्या हुआ,
وہ خاموشی سے نکل گئے اور پھر کبھی لوٹ کر واپس نہیں آئے، لیکن آج بھی میرے دل میں ارباز خان کے لیے محبت ہے، ارباز خان کے لیے پیار ہے، جگہ ہے۔ آج بھی مجھے ان کی کمی محسوس ہوتی ہے، میں چاہتی ہوں کہ ارباز واپس آ جائے، لیکن میں نہیں جانتی کہ 5 سال پہلے ایسا کیا ہوا جو ارباز خان مجھے چھوڑ کر چلے گئے۔ بہت ہی دلچسپ پہلو ہے، اور بہت سارے لوگ جو سمجھتے تھے کہ اداکارہ خوشبو اب بھی اتنی ڈٹائی کے ساتھ کام کر رہی ہیں سٹیج پر، تو آخر اس کے پیچھے کیا معاملہ تھا؟ تو اب آپ کو پتہ چلا کہ اصل میں ان کی زندگیوں میں جتنی آسانیاں نظر آ رہی ہوتی ہیں وہ نہیں ہوتی ہیں، اور ارباز خان ان کو چھوڑ کر کیوں چلے گئے؟ مبینہ طور پر یہی باتیں ہو سکتی ہیں، لوگوں کا دباؤ، لوگوں کی باتیں، سٹیج کی دنیا، پھر ایک بیوی کا اس طرح کے کام کرنا، اور پھر شوہر کیسے رکھ سکتا ہے؟ نہ کرتے بھی کتنا بھی غلط انسان ہونا شوہر، لیکن وہ اتنی زیادہ وہ نہیں برداشت کر سکتا، کسی حد تک آ کر وہ تنگ ہو ہی جاتا ہے۔ تو وہی معاملات ہوئے ہیں ارباز خان کے ساتھ، اور اب خوشبو جو ہے وہ کہتی ہیں جی میں نے تو اچھی بیوی بننے کی پوری کوشش کی، فیصلہ آپ لوگوں کا ہے، آپ لوگوں نے بتانا ہے کہ ارباز نے جو کیا وہ درست کیا یا پھر غلط کیا۔ اداکارہ خوشبو کے بارے میں بھی آپ نے بات کر کے ضرور بتانا ہے کہ وہ مجبور ہو کر اپنے بیٹوں کی کفالت کریں گے سٹیج پر کمائی کر کے، یہ بھی درست ہے یا پھر غلط ہے؟ جو بھی آپ ان کے بارے میں سمجھتے ہیں ضرور بتائیے گا۔ لیکن ہماری ایک بڑی معصوم، بڑی پیاری، بڑی دلکش اداکارہ، جی ہاں میں نے کہا تھا سارہ عمیر کی بات کریں گے، کہ انہوں نے بھی اپنی زندگی سے جڑے ایک بڑے اہم پہلو کا ذکر کیا ہے، اور آج کی اسی خبر کے اندر میں نے ان دونوں خبروں کو اس لیے انوالو کیا کہ دونوں کا ٹاپک مطلب کسی حد تک ایک ہی ہے، جو کہ بہت ہی زیادہ آپ معاشرے کو دیکھیں کہ کس طرف کو جا رہا ہے، یا کس طرح سے تیزی سے ہمارے ملک میں اس قسم کے معاملات پیش آنا شروع ہو گئے ہیں۔ جی ہاں میں آپ کو بتاؤں گی، سارہ عمیر نے کم عمری میں ڈرامہ انڈسٹری میں قدم رکھا، اور پہلا ڈرامہ 2008 میں پی ٹی وی پر نشر ہوا۔ انہوں نے کئی مقبول ڈراموں میں کام کیا، اپنے اداکاری کے جوہر دکھائے، اس کے علاوہ وہ بہت سارے نجی ٹی وی چینلز میں، ریالٹی شوز میں، اور کڑیاں کے ٹائٹل جو ہیں، دیسی کڑیاں کا جو ٹائٹل ہے وہ بھی اپنے نام کر چکی ہیں۔ اچھا جی، سارہ عمیر نے 2014 میں مشہور ہدایتکار محسن طلعت سے شادی کر لی تھی، بعد میں شوز بز کو خیر آباد کہہ دیا تھا، اور مکمل طور پر گھریلو زندگی گزاری۔ اب دیکھیں ایسی عورتیں بھی ہیں جو کہ اپنے کریئر کو تباہ کر کے بھی کسی شخص کے پیچھے اپنی زندگی کو گزارنے کی اچھے طریقے سے کوشش کرتی ہے، ایک اچھی بیوی بننے کی کوشش کرتی ہے، لیکن ایسے کیسز میں ان کے ساتھ زیادتی ہو جاتی ہے جناب۔ پھر وہ کہتی ہیں حال ہی میں انہوں نے تماشا سیزن 4 کا وہ حصہ بنی، کیونکہ وہ چاہتی تھیں کہ انہیں کچھ وقت ریسٹ چاہیے۔ تماشا میں کیا تھا؟ آپ دنیا سے مکمل کٹ آف تھے، کسی کے ساتھ کوئی رابطہ، کسی کے ساتھ کوئی بات چیت نہیں تھی، اور موبائل فونز کی پرمیشن نہیں تھی، تو کچھ عرصہ میں اپنے غموں کو بھلانے میں کامیاب ہو گئی۔ جی ہاں، تماشا سے پہلے ہی انہوں نے کہا کہ مجھے طلاق ہو گئی تھی، اور میرے طلاق کی خبر بالکل درست ہے، کیونکہ شوہر جو ہیں وہ خود ایک ڈائریکٹر ہیں، فیلڈ میں ان سے متعدد دفعہ سامنا ہو جاتا ہے، ملاقات ہو جاتی ہے۔ بہت سارے لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ دونوں تو میاں بیوی ہیں، لیکن اب ہم میاں بیوی نہیں، ہمارے درمیان ڈیورس ہو چکی ہے۔ اسی لیے لوگوں کو بتا رہی ہوں کہ انہیں ایسے معاملات کا پتہ ہونا چاہیے، بجائے اس کے کہ سامنا ہو جائے اور ہم ایک دوسرے سے بات نہ کریں اور غلط قسم کی باتیں میڈیا پر نکل آئیں۔ تو میں چاہتی ہوں کہ میں لوگوں کو بتا دوں کہ ہم دونوں کے درمیان علیحدگی ہو چکی ہے، اور ہم لوگ اب ساتھ نہیں ہیں۔ یہی مشکلات دیکھ کر تماشا سیزن کا حصہ بنی، تاکہ مجھے کچھ گیپ مل سکے، کچھ وقت مل سکے۔ جناب دیکھیے کہ آج کل طلاق کی جو ریشو ہے وہ اتنی زیادہ بڑھ چکی ہے، ہر دوسری عورت، ہر تیسری عورت جو ہے وہ، اب میں کیا بولوں، فخریہ طور پر کچھ تو سیلیبریٹ کر رہی ہیں، کچھ تو طلاق کو اب سیلیبریٹ کرنا شروع ہو گئی ہیں۔ تو یہ چیز جو ہے قطعاً غلط ہے۔ کبھی ہم سنا کرتے تھے کہ جی طلاق کا لفظ جو ہے وہ زبان پر آتا تھا تو عرش اللہ کا جناب ہل جاتا ہے، تو مطلب لڑکیاں خوف زدہ رہتی تھیں اس چیز سے، مرد حضرات بھی بڑا سوچ سمجھ کر اس لفظ کو استعمال کرتے تھے۔ لیکن آج کل تو سوشل میڈیا پر کئی ایسی ویڈیوز سامنے سے گزری ہیں جس میں بیویاں بیٹھ کر شوہر کو کہہ رہی ہوتی ہیں کہ تم بولو تم نے مجھے طلاق دی، تم بولو، اس چیز کا اظہار کرو۔ تو یہ چیزیں جو ہے معاشرے میں بہت تیزی سے بڑھ رہی ہیں، اور ریلیشن شپس کی، رشتوں کی قیمت جو ہے وہ بہت تیزی سے گھٹ رہی ہے۔ اس پر ہمیں سوچنا چاہیے اور فکر مند ہونا چاہیے۔ کیا کہنا چاہیں گے سارہ عمیر کے حوالے سے، کیا کہنا چاہیں گے اداکارہ خوشبو کے حوالے سے، اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ طلاق کی جو اتنی زیادہ تعداد بڑھتی جا رہی ہے، یا اتنی زیادہ ریشو طلاق کی بڑھ رہی ہے، اس کے حوالے سے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اصل مسئلہ کیا ہے؟ خرابیاں لڑکیوں میں ہیں یا پھر آج کے لڑکوں میں؟ کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ مجھے دیجیے گا اجازت، پھر ملیں گے، ٹل دین ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔